इमाम इब्नुल क़य्यिम रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, फ़ल क़ुव्वतु कुल्लुल क़ुव्वा फ़ित तवक्कुलि अलल्लाह। मोमिन की मुकम्मल ताकत अल्लाह पर तवक्कुल, अल्लाह पर एतमाद और भरोसा करने में है। जिस कदर मोमिन का अल्लाह पर एतमाद और तवक्कुल बढ़ता चला जाएगा, मोमिन के ईमान की क़ुव्वत बढ़ती जाएगी। फिर फरमाते हैं कि क़ाल बाज़ु सलफ़ मन सर्रहु अन यकून अक़वन नास फ़ल्यतवक्कल अलल्लाह। बाज़ सलफ़ सालिहीन का ये कौल है, जो शख्स चाहता है कि लोगों में सबसे ज़्यादा ताकतवर बन जाए तो उसे अल्लाह पर तवक्कुल करना चाहिए। जिस कदर अल्लाह पर तवक्कुल होगा उतना ही बंदा ताकतवर होगा, न उसे किसी की मोहताजगी होगी, न वो किसी की तरफ ललचाई नज़रों से देखेगा, बल्कि उसका एतमाद, उसका भरोसा सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात पर होगा। इसलिए बाज़ सलफ़ सालिहीन ने तवक्कुल की तारीफ़ यूँ की, फरमाते हैं अत-तवक्कुल हुआ सुकूनुल क़ल्बि इला मौऊदिल्लाहि अज़्ज़ा वजल। तवक्कुल कहते हैं कि इंसान के दिल का पुरसुकून हो जाना, इंसान का दिल अल्लाह के वादों पर पुरसुकून हो जाए, उसे इत्मीनान हासिल हो जाए कि मेरे अल्लाह ने जो मुझसे वादे कर रखे हैं वो अल्लाह अपने वादे मुझसे निभाएगा, पूरे फरमाएगा। जैसा कि अल्लाह ने अपनी मखलूक के लिए रिज़्क़ का वादा किया हुआ है। तो जब अल्लाह का वादे पर यकीन कामिल होगा तो उसे तवक्कुल हासिल होगा, उसके दिल को राहत और सुकून मिलेगा। तो तवक्कुल की तारीफ़ बाज़ सलफ़ ने यूँ की, हुआ सुकूनुल क़ल्बि इला मौऊदिल्लाहि अज़्ज़ा वजल। अल्लाह के वादों पर दिल को इत्मीनान हासिल हो जाना, दिल को सुकून हासिल हो जाना, दिल को करार हासिल हो जाना, ये तवक्कुल है। इसलिए इमाम अबू हाज़िम सलमा बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने सवाल पूछा, मा मालुक, आपका माल क्या है, आपके पास कौन सा माल मौजूद है? तो फरमाने लगे, ली मालानी, मेरे पास दो तरह के माल हैं। ला अख्शा मअहुमुल फ़क्र, दो ऐसे अल्लाह ने मुझे माल अता फरमाए हैं कि जिनकी वजह से मुझे कभी भी फ़क्र व फाक़े का खौफ नहीं हुआ, फ़क्र व फाक़े का डर पैदा नहीं हुआ। सवाल पूछने वाला बड़ा हैरान हुआ कि आपके पास कौन से ऐसे दो माल, कौन सी ऐसी दो दौलतें हैं कि जिस दौलतों की बिना पर आपको कभी फ़क्र व फाक़े का डर महसूस नहीं हुआ? तो फरमाने लगे, पहली दौलत, पहला माल जो अल्लाह ने मुझे अता फरमाया, अस्सिक़तु बिल्लाह, अल्लाह पर एतमाद, अल्लाह पर यकीन कामिल, अल्लाह की ज़ात पर भरोसा, ये पहला माल है, पहली दौलत है मेरे पास, पहला असासा है जिसकी वजह से मैं कभी फ़क्र व फाक़े से नहीं डरा। दूसरी चीज़ फरमाते हैं वल-यअसु मिम्मा फ़ी ऐदिन नास, और दूसरी चीज़ जो लोगों के हाथों में, मैं उससे ना उम्मीद हो चुका हूँ। मैंने कभी लोगों के मालों पर उम्मीद नहीं रखी, मैं लोगों की जेबों से, लोगों के मालों से मैं ना उम्मीद हो चुका हूँ, मैं उनसे कभी उम्मीद नहीं लगाता। तो बंदों से ना उम्मीदी और अपने रब से उम्मीद वाबस्ता कर लेना, यही तवक्कुल है, यही मोमिन की सबसे बड़ी मजबूत ताकत है। जिस मोमिन को ये हासिल होगी उसे दुनिया के अंदर सुकून हासिल हो जाएगा। आज हम मारे मारे इसलिए फिरते हैं कि हमें अल्लाह के वादों पर इत्मीनान नहीं, एतमाद नहीं। अगर अल्लाह के वादों पर यकीन हो
تو ہم کبھی فکر مند نہ ہوں۔ اس لیے امام حاتم الاسم رحمہ اللہ فرماتے ہیں رأس الزہد الثقۃ باللہ، زہد کی جڑ، زہد کی بنیاد جو ہے، زہد کی چوٹی جو ہے الثقۃ باللہ، وہ اللہ کی ذات پر توکل کر لینا، اللہ کی ذات پر مکمل یقین اور اعتماد بھروسہ حاصل ہو جانا، یہ زہد کا سب سے بلند والا حصہ ہے، بلندی والا، یہ زہد کا سر ہے۔ وسطہ الصبر، اور زہد کا درمیان والا حصہ صبر کرنا ہے، اللہ کی رضا پر راضی ہو جانا اور اللہ کی طرف سے آنے والے ہر حکم پر صبر کا اظہار کرنا، اسے دل و جان سے تسلیم کرنا۔ وآخرہ الاخلاص، اور آخری چیز، آخری حصہ وہ الاخلاص ہے، اپنے ہر عمل کو اللہ کے لیے خالص کر لینا۔ تو آج توکل کی بڑی ضرورت ہے۔ فرمایا کیا؟ وعلیہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو تو پھر صرف اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو۔ تو یہ ایمان کے لیے شرط قرار دے دی گئی کہ اگر تم مومن ہو تو پھر صرف اور صرف تمہارا توکل، تمہارا اعتماد، تمہارا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے بڑے مشہور اور بڑے ہی کمال کے شاگرد مثنی الانباری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، توکل کی حقیقت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں لا تکونوا بالمضمون مہتمین، کہ جس کا ذمہ اللہ نے لے لیا ہے، جس کی ضمانت اللہ نے دے دی ہے، اس کا اس قدر اہتمام کرنے والے نہ بن جاؤ، جب تم کسی ذمہ دینے والے کی ذمہ دی ہوئی چیز پر تمہیں اطمینان نہیں ہوگا، تم اس کا بڑا اہتمام کرنے والے بنو گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں ضامن پر پھر یقین نہیں ہے۔ مثال کہ اللہ نے رزق کا ذمہ لیا ہے، اللہ نے ضمانت دی ہے کہ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، اب یہ اللہ نے اس کی ضمانت دے دی، اور پھر انسان اس مضمون چیز کے لیے بڑا اہتمام کرے، بڑی دوڑیں لگائے اور بڑا فکر مند ہو، تو فرمانے لگے مضمون چیز کا اہتمام کرنا گویا کہ ضمانت دینے والے پر اعتبار نہ ہونے کے برابر ہے۔ جس نے مضمون کا اہتمام کیا گویا کہ اس نے ضمانت دینے والے پر اسے اعتماد نہیں حاصل ہوا۔ وَبِرِزْقِهِ غَيْرُ رَاضِينَ، اور گویا کہ وہ اللہ کے رزق پر راضی نہیں ہے۔ اگر بندہ رزق کے لیے مارے مارے پھرتا ہے اور اس کے لیے بڑی فکر میں رہتا ہے، تو اس کا مطلب کہ اس نے اللہ پر، اللہ کی جو ضمانت ہے اس پر اسے اطمینان حاصل نہیں ہوا، اور اس کی لکھے پر اس کو رضا حاصل نہیں ہوئی، اس لیے وہ فکر مند ہے، اس لیے وہ پریشان ہے۔ تو اس لیے مومن کے لیے ایک بہت مضبوط طاقت اللہ کی ذات پر اعتماد ہے، اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے۔ اللہ ہم سب کو اپنی ذات پر اعتماد اور بھروسہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔